अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब का? ठीक ठाक है, उम्मीद है ठीक होंगे। गाड़ी है मर्सिडीज़ बेंज S580 2024 मॉडल है। तो ये देखें ना, ये इसमें एक एरल आ रहा है, इसका ना ब्लाइंड स्पॉट नहीं वर्क कर रहा। तो मैं आपको एरल भी चेक करा देता हूँ इसका। तो एक मिनट, ये देखें ना, ब्लाइंड स्पॉट, टेम्परेरी यूनिवर्सल सेंसर डिटेक्ट, और इसके अलावा एक्टिव ब्लाइंड स्पॉट एंड एग्जिट वायरिंग। तो इसको भी चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। इसको मैं स्कैन करता हूँ। हाँ, ये देखना, ये आ गया। काफ़ी सारे फॉल्ट हैं इसमें। सबसे पहले इसको अरेज करते हैं फॉल्ट को, और दोबारा चेक करते हैं कि इसमें कौन कौन सा फॉल्ट जो है रह जाता है। तो ये मैं आपको चेक करा दूँ। ये देखें ना, ये इलेक्ट्रिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम पार्किंग ब्रेकिंग सिस्टम में आ रहा है। कम्युनिकेशन फॉल्ट विद द आउटर लेफ्ट फ्रंट रडार सेंसर, मिसिंग मैसेज। तो उसके बाद इलेक्ट्रिक पार्किंग में इसको भी छोड़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये देख रहे हैं कम्युनिकेशन फॉल्ट ले जा रहा है लेफ्ट फ्रंट का, ये मिसिंग है। तो ये इसका राइट साइड का है और लेफ़्ट साइड का दूसरी तरफ है। तो मैं आपको चेक कराता हूँ। ये ना देखें, ये इसकी वायरिंग है, तो ये टूट गई है। तो ये इसकी वजह से ना इसका जो कोड है ना वो आ रहा है। अभी लेफ़्ट और राइट दोनों ही डिस्कनेक्ट है रिडार। तो ये कैमरे का जो आ रहा था, कैमरे की वायर भी डिस्कनेक्ट। बाकी ये फ्रंट वाला लॉन्ग रेंज रिडार, ये लेफ़्ट साइड वाला है। तो बाकी मैं आपको इसकी वायरिंग का डायग्राम एक दफ़ा चेक करा दूँ, इसकी वायरिंग आपने कैसे कनेक्ट करनी है। तो ये देखें ना, ये 6 वायर है लगी हुई ग्रिप में। सबसे पहले ब्राउन कलर की है, ये आपकी ग्राउंड है। उसके बाद रेड कलर की है, ये आपकी इग्निशन है, 2 नंबर है। इसके बाद जो 3 नंबर है ग्रीन में वाइट लाइन है, ये आपके 2 वोल्ट होंगे। फिर ब्लैक कलर के, ये आपका 1 वोल्ट होगा। फिर जो 5 नंबर है वो भी 2 वोल्ट होंगे, और 6 नंबर 1 वोल्ट होगा। ये 2 वायर लेफ़्ट वायर साइड की हैं और 2 राइट साइड की हैं। जो 5 और 6 नंबर है ये आपके राइट साइड की हैं, और जो 4 और 3 नंबर है ये आपके लेफ़्ट साइड के रिडार की हैं, ठीक है। तो आप वायरिंग चेक कर लें। बाकी मैंने इसका डायग्राम लिखा हुआ है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। एक पेज पे मैंने लिखा हुआ है, तो उम्मीद है कि आपको समझ आ जाएगी। तो अभी इसको कनेक्ट करते हैं। बाकी ये इसका डायग्राम मैंने इधर बना दिया है। ये राइट साइड का रिडार है, ये लेफ़्ट साइड का रिडार है, ठीक है। तो लेफ़्ट साइड की तरफ ये देखें ना, ये 7 और 8 नंबर ग्राउंड है, राइट की साइड की तरफ नहीं आती है। और बाकी ये 1 नंबर इग्निशन, 1 नंबर इग्निशन इधर से 2 नंबर बनती है। ये मैंने आगे मेंशन कर लिया, 2 नंबर है, 2 नंबर है। ये 3 नंबर आ रही है वायर है, ये 4 नंबर वायर आ रही है, ये फिर 1 नंबर आ रही है ग्राउंड है। ये 5 नंबर वायर है, 6 नंबर वायर है, ये फिर ग्राउंड क्लियर हो गया। अब इसके साथ रडार लगा के इसको एक दफ़ा कोड क्लियर करते हैं। अभी मैं इसको अरेज करता हूँ। वायरिंग मैंने क्लियर कर दी है, चेक करेंगे तो देखते हैं ये कोड क्लियर होते हैं कि नहीं होते। तो देखें ना, कोड हमारे अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गए। अभी इसका दाखिल अंदर में जा के चेक कर लें कि मीटर से इसकी लाइट गई है कि नहीं। तो अभी इसको मैं स्टार्ट करता हूँ और चेक करते हैं इसकी लाइट क्लियर हुई है कि नहीं। तो वो ये नहीं, दोबारा ये लाइट आ गई, इसका मतलब है इसमें कोई मसला है। चेक करते हैं अभी। चेक कराया, लेकिन ये देखें ना, अभी ये हमारी टूटी हुई थी राइट फ्रंट और लेफ़्ट फ्रंट शॉर्ट रेंज रडार की, ये दोनों अभी क्लियर हैं बिल्कुल। मैंने स्कैन भी किया दोबारा, लेकिन कोई कोड नहीं है। मैं आपको चेक कराता हूँ। तो इसमें ये देखें ना, ये एक कोड है, और एक और मैं आपको चेक। तो ये 2 कोड इसमें आ रहे हैं, ठीक है। एक ड्राइविंग असिस्ट सिस्टम में आ रहा है और एक लॉन्ग रेंज रडार में। अभी मैंने इसकी कैलिब्रेशन भी की है मुकम्मल, इसको चेक भी किया है, इसकी वायरिंग भी क्लियर है, लेकिन ये ओपन सर्किट का कोड दे रहा है।
تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں مسئلہ کیا ہے. جو فرنٹ ریڈار ہے نا اس کی جو کرسی ہوتی ہے اس میں اگر فرق ہوگا نا آپ کا بالکل میزانیہ ٹھیک نہیں ہوگا, مثلا آپ کا لیول کلیئر نہیں ہوگا تو پھر بھی یہ کوڈ آپ کا کلیئر نہیں ہوگا, چاہے آپ کیلیبریشن کریں گے یا کچھ بھی کریں گے. تو پرانے ماڈل جو تھے ان میں تو آتا تھا الائنمنٹ کا, لیکن اس میں الائنمنٹ لکھ کے نہیں آ رہا, اس میں یہ انڈیویجول ڈاٹا ریسیو ہو رہا ہے. تو اس کو آپ چیک کریں ایک دفعہ مینول طریقے, اس کا لیول چیک کریں گے, اس کے بعد ڈیسائیڈ کریں گے اس میں مسئلہ. تو یہی دو فالٹ ہیں ابھی, تو میں آپ کو چیک کراتا ہوں اس کا لیول ایک دفعہ. تو اس کے بعد نا میں آگے اس کا چینج کرنا ہے, یا سیدھا تو نہیں یہ ہوگا, یہ چینج ہی ہوگا. تو پہلے اس کا لیول چیک کرتے ہیں کتنا فرق ہے اس میں. تو یہ اس کا جو ہے نا لانگ رینج ریڈار ہے, یہ فرنٹ پہ ہوتا ہے, مونو کی بیک سائڈ پہ بالکل لگا ہوتا ہے. تو وائرنگ بھی اس کی کلیئر ہے. تو یہ جو پچھلی کرسی ہے نا اس کی, ٹھیک ہے, میزانیہ والی, وہ اس کی لیول نہیں کلیئر ہے. تو لیول میں آپ کو چیک کراتا ہوں اس کا, یہ لیول اس سے آپ کا چیک ہو جائے گا. وہ دیکھیں نا آپ کو اندر نظر آ رہا ہوگا کہ اس کا لیول کلیئر نہیں ہے. یہ تھوڑی سی نا جو لیفٹ سائڈ ہے نا اس کی وہ اندر کی طرف ہے, پریس ہے. اس کو ابھی چینج کریں گے, ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں یہ ابھی جو کرسی اس کو بولتے ہیں وہ نہیں لے آئے ہیں. اب یہ لگا کے اس کو دوبارہ کیلکولیشن کریں گے اور چیک کریں گے اس کو. اور یہ ہے, دیکھیں نا اس میں کتنا فرق ہے. تو اس کی لیول کرسی کو لگانے کے بعد ابھی دیکھیں نا صرف ڈرائیور اسسٹ سسٹم میں کوڈ رہ گیا, انڈیویجول ڈاٹا ریسیو. تو باقی لانگ رینج ریڈار سے ابھی کلیئر ہو گیا ہے کوڈ ہمارا. تو ابھی اس کی کیلیبریشن کریں گے. تو کیلیبریشن کرنے کے لیے آپ کو لانگ رینج ریڈار آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں اسپیشل فنکشن ہے ٹیچنگ پروسیس. تو ادھر یہ کیلیبریشن بائی ٹیسٹ ڈرائیو ہوگی جب تو ابھی اس کی ٹیسٹ ڈرائیو لیں گے اور اس کے بعد اس کی کیلیبریشن کریں گے. تو چیک کریں گے انشاءاللہ ریڈار کلیئر ہو جائے گا. تو یہ دیکھنے آپ کو بتا رہا ہے کی صورت میں آپ کو کیلیبریشن کرنی پڑتی ہے. سب سے پہلے اگر آپ بمپر اتاریں گے یا اس کی کرسی اپنی جگہ سے ہلے گی تو اس صورت میں آپ کو نا اس کی کیلیبریشن کرنی پڑے گی. تو جیسے ہی آپ کنٹینیو کریں گے تو نیکسٹ پیج پہ آپ جائیں گے تو یہ آپشن ہو جائے گا, وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ آپ نے کیسے کرنی ہے اس کی کیلیبریشن. دیکھیں نا یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کی گاڑی 50 سے 70 کلومیٹر کی سپیڈ پر چلنی چاہیے 10 سے 15 منٹ. اس کے بعد آپ نے اگنیشن آف کرنی ہے اور آن کرنی ہے تو آپ کی کلیئر ہوگی. تو اس کو پروسیس کو وہ بول رہے ہیں سب سے نیچے, ڈو یو وانٹ ٹو پرفیکٹ دی ایڈجسٹمنٹ ڈرائیو نو, کہ آپ اس کو سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ادھر سے آپ نے جب آپ نے ڈرائیو کرنی ہے نا تو ادھر سے آپ نے یس کر لینا ہے. یس کریں گے تو یہ نیکسٹ والے آپشن پہ جائے گا. تو ادھر آپ نے نا رہنے دینا ہے اور آپ نے ڈرائیو کرنی ہے گاڑی کی. جیسے ہی آپ ڈرائیو کریں گے تو اس کے بعد 15 سے 20 منٹ بعد نا یہ آپ کا کلیئر ہوگا. تو میں ابھی کرتا ہوں ڈرائیو اور آپ کو چیک کراتا ہوں کہ یہ کیسے کلیئر ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں نا یہ ابھی وارننگ کی لائٹ چلی گئی ہے. یہ اسکینر ہے, اس کو لگایا ہوا پروسیسنگ میں ہے. دیکھیں نا یہ پروسیسنگ اوپر سے ختم ہوگی, اس کے بعد یہ کلیئر ہو جائے گا. تو اس کو پارکنگ میں کیا ایک دفعہ آپ نے اگنیشن آن کرنی ہے, آف کرنی ہے, اس کے بعد آپ نے گاڑی کو سٹارٹ کرنا ہے. جیسے ہی آپ گاڑی سٹارٹ کریں گے تو کیلیبریشن آپ کی کلیئر ہو جائے گی. ابھی میں ادھر سے بلائنڈ اسپاٹ ایکٹیو کرتا ہوں تو ایکٹیو ہو گیا. اوکے. باقی اگر ابھی کوئی پیچھے سے گاڑی آئے گی تو اس کے سائڈ والے مرر میں شو بھی ہوگا کہ بلائنڈ اسپاٹ ایکٹیو ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ سب کو ویڈیو اچھی لگے گی. جو بھی نئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں.